अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज हम बात करेंगे पेरेंटिंग टिप्स के बारे में, जिनको अगर आप फॉलो करें ना तो अपने बच्चे की पर्सनालिटी में वाज़िया चेंज महसूस करेंगी और अपने बच्चे को कॉन्फिडेंट बना सकती हैं। देखिए, हर माँ अपनी तरफ से ना पूरी कोशिश करती है कि वो अपने बच्चे की बेहतरीन परवरिश करे, उसे अच्छा खाना खिलाए, उसे बेपनाह प्यार दे, अच्छे आदाब सिखाए और अच्छी-अच्छी बातें सिखाए। मतलब एक माँ ना हमेशा ये चाहती है कि उसका बच्चा खुश रहे और ज़िंदगी में कामयाब हो। लेकिन फिर भी चाहे वो हाउसवाइफ है या प्रोफेशनल है, हर माँ के दिल में ना कहीं ये सवाल ज़रूर उठता है कि क्या मैं एक अच्छी माँ हूँ? क्या मैं अपनी औलाद की बेहतरीन परवरिश कर रही हूँ? क्या मेरी मोहब्बत में कोई कमी तो नहीं? और ये सवाल सिर्फ़ वो खुद से नहीं करती, बल्कि हमारी जो सोसाइटी है ना, वो भी इस सोच को मज़ीद बढ़ा देती है। क्योंकि अगर कोई बच्चा कुछ अच्छा करे ना, तब तो माँ को कभी कोई एप्रिशिएट नहीं करता। लेकिन अगर बच्चा छोटी-सी गलती भी कर दे ना, तो फ़ौरन कह दिया जाता है कि देखो, माँ ने कुछ सिखाया ही नहीं है इसे, या कैसे माँ-बाप ने इसकी परवरिश की है। तो ऐसे लोगों की ना बातों की हमें बिल्कुल परवाह नहीं करनी चाहिए। हम कितनी ही कोशिश कर लें, ऐसे लोग ना कभी मुतमईन नहीं होंगे। हमें तो सिर्फ़ अपने बच्चों को खुश रखना है, क्योंकि वो हमारी दुनिया है। और सच तो यह है कि हर बच्चे के लिए उसकी माँ दुनिया की बेहतरीन माँ होती है। अगर हमें लगता भी है ना कि हम अच्छी माँ नहीं हैं, तब भी हकीकत ये है कि हमारी औलाद हमें दुनिया की सबसे बेहतरीन माँ समझती है। इसलिए सबसे पहला जो स्टेप है ना, कि हम दिल से इस बात को तस्लीम करें कि हम एक अच्छी माँ हैं। इसके बाद हमें ये सीखना है कि हम हर वक़्त सिर्फ़ माँ बनकर ना जिएँ। थोड़ा-सा वक़्त अपनी ज़ात के लिए भी निकालें। अपनी दिलचस्पियाँ, शौक़ और खुशियों के लिए वक़्त निकालना ना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब हम अपनी ज़ात से जुड़ेंगे ना, तब ही हम जज़्बाती तौर पर तंदुरुस्त भी रह सकेंगे। इसके अलावा ज़िंदगी में रूटीन्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारी रोज़मर्रा की फ़ैसला साज़ी को ना आसान बनाती हैं। हम आसानी से डिसीज़न ले पाते हैं और फिर हम ज़्यादा मौसर, पुरजोश और तख्लीकी बन पाते हैं। लेकिन अगर हम सिर्फ़ बच्चों पर रूटीन्स थोपेंगे ना और ख़ुद उनको नहीं फ़ॉलो करेंगे, तो बच्चे इस पर कभी अमल नहीं करेंगे। हमें सुबह और शाम की रूटीन जो है ना, ख़ुद फ़ॉलो करनी चाहिए। तो फिर बच्चे जब देखेंगे ना कि इनकी माँ डिसिप्लिन्ड है, तो वो भी सीखेंगे। और यानी कि हमें टू डू लिस्ट बनानी चाहिए दिन भर के कामों की। लेकिन फिर होता क्या है, हम टू डू लिस्ट बना तो लेते हैं, लेकिन दिन के अख्ताम पर अक्सर हम ना ये महसूस करते हैं कि कुछ काम रह गए हैं। तब हम फिर ना खुद को तनकीद का निशाना बनाने लगते हैं। वो इसलिए होता है कि हमारा दिमाग ना और बहुत से काम निकाल लेता है जो आज करने वाले नहीं होते। और होता क्या है, उनको करते करते दिन गुजर जाता है, लेकिन हमारे काम ख़त्म ही नहीं होते। और जब काम ख़त्म नहीं होते ना, तो हमें कभी तसल्ली नहीं होती। हमारा दिमाग कहता रहता है, ये भी करो, वो भी करो, कल क्या करोगी? तो अगर आप चाहते हैं ना कि हमारा दिमाग जो है पुरसकून हो और हम अपने कामों से मुतमईन हों, तो हमें हर रात बैठकर ना ये लिखना चाहिए कि हमने आज किया क्या है। क्योंकि अगर कुछ काम रह भी गए हैं ना, तो हमने बहुत से और कुछ काम किए होते हैं जो लिस्ट में नहीं थे। क्योंकि बच्चों और फैमिली की ज़रूरियात के मुताबिक ना हमारी लिस्ट दिन भर बदलती रहती है। कभी कोई मेहमान आ गया, या कोई बच्चों का नाश्ता, दोपहर का खाना, बच्चों को तैयार करना, लंच बॉक्स, घर की सफाई। हम इन सब छोटे-छोटे कामों को ना काम नहीं समझते। लेकिन आपको पता है, इनमें वक़्त और एनर्जी दोनों लगती है। और दिन के आखिर में ना हमें ये सारे काम लिखने भी चाहिए। इसी तरह बच्चों की ना जज़्बाती तरबियत भी बहुत ज़रूरी है। जब बच्चा उदास हो, नाराज़ हो या डरा हुआ हो ना, तो उसके जज़्बात को रद्द ना करें, बल्कि उनको कबूल करें और सिखाएं कि इन जज़्बात से कैसे निपटा जाए। वरना वो जज़्बात उसके ना दब जाएंगे और फिर बड़ी उम्र में जाकर ना वो बेचैनी, डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार हो जाता है। हम अक्सर बच्चों को ना कूल दिखने के लिए कि हम बहुत अच्छे हैं, हम बहुत अच्छे पेरेंट्स हैं, उनको पैम्पर करते हैं, बल्कि ओवर पैम्पर करते हैं। हर ख्वाहिश पूरी करते हैं बगैर देखे कि वो जायज़ है या नहीं। इससे क्या होता है कि बच्चे फिर ना सेल्फ डिपेंडेंट नहीं रहते। और हमें आज़ादी और डिसिप्लिन का बैलेंस सिखाना है, ताकि बच्चे आगे चलकर ना खुद मुख्तार बन सकें। और बच्चे बच्चे होते हैं, इनसे मुकम्मल परफेक्शन की तवक्को कभी ना रखें। अगर वो हर बात पर अमल ना करें ना, तो सब्र से और नरमी से समझाएं, गुस्से से नहीं। क्योंकि जब हम छोटे थे, हम भी ऐसे ही करते थे। हमें भी बहुत सी बातें बताई जाती थी, समझाई जाती थी, रूटीन्स बना के दी जाती थी, लेकिन हम फॉलो नहीं करते थे। बच्चे हैं, वो अगर मुकम्मल परफेक्शन के साथ नहीं काम कर रहे, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। प्यार से, नरमी से, सब्र से काम लें, गुस्से से नहीं, बल्कि इस्तकामत और मोहब्बत से इनको सिखाएं कि क्या सही है और क्या गलत है।
اس کے بعد اپنی غلطی ماننا سکھائیں، صرف بچوں سے سوری نہ کہلوائیں بلکہ خود بھی جب غلطی ہو نا تو بچے سے معافی مانگیں، تاکہ وہ یہ بات سیکھے کہ اپنی غلطی ماننا شرمندگی نہیں بلکہ حوصلے کی بات ہے۔ اس کے بعد دوسری ماؤں کو جج کر کے نا اپنے بچے کے سامنے خود کو بہتر ماں ثابت مت کریں۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں فلاں کی ماں تو اچھی نہیں ہے، وہ تو یہ کرتی ہے اپنے بچوں کے لیے، دیکھو میں تم لوگوں کے لیے کیا کرتی ہوں۔ اس سے بچے یہ سیکھتے ہیں کہ بہتر بننے کے لیے نا دوسروں کو نیچا دکھانا ضروری ہے، بلکہ بچے کو یہ سکھائیں کہ ہر انسان میں نا کچھ خوبیاں اور کچھ کمزوریاں ہوتی ہیں، اور بچوں کو سکھائیں کہ سیلف ریسپیکٹ جو ہے نا سب سے اہم ہے، چاہے کوئی بھی ہو، اگر وہ بدتمیزی کرے یا بے عزتی کرے تو وہ غلط ہے۔ بچوں کو اپنی باؤنڈریز بتائیں، ان کو بتائیں کہ آپ لوگوں کو اپنی باؤنڈریز بتانا اس طرح سے بتانی ہے آپ نے، اور انہیں یہ نہ سکھائیں کہ بڑوں کی غلط باتیں بھی صرف عمر کی وجہ سے برداشت کی جائیں۔ اگر کوئی آپ کی بے عزتی کرتا ہے اور آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے، چاہے وہ بڑا ہی ہے، آپ ان کو بتائیں کہ یہ چیزیں میرے لیے قابل برداشت نہیں ہیں۔ اور مائیں خود کو نا دوسروں سے موازنہ کرنا بند کر دیں۔ ہر ماں اپنی صلاحیت اور حالات کے مطابق نا بہترین کرتی ہے، ہر کسی میں کوئی نہ کوئی خوبی ہوتی ہے، ہمیں اپنی خوبیوں پر فخر کرنا چاہیے، نہ کہ ہمیں دوسروں کے ساتھ کمپیریزن کرنا چاہیے۔ بچوں کو اڈاپٹیبلٹی سکھائیں، زندگی جو ہے نا وہ ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی، کبھی حالات بدلتے ہیں، کبھی مشکل وقت بھی آتا ہے، بچوں کو ایسے حالات میں نا خود کو ایڈجسٹ کرنا آنا چاہیے۔ اس کے لیے بچوں کو مختلف تجربات سے گزارنا ضروری ہے، جیسے بھیڑ میں سفر کرنا اور مختلف ماحول میں گھلنا ملنا وغیرہ۔ اور آخر میں بچوں کو صرف خیال اور سہولتیں دے کر ہی نہیں بلکہ ان کے ساتھ ہنسی مذاق، کھیل اور خوشی کے لمحات بانٹ کرنا ان کی یادوں میں ایک پازیٹیو امیج چھوڑیں۔ بچے یہ یاد رکھیں کہ ان کی ماں ان کے ساتھ کھیلا کرتی تھی، ہنستی تھی، خوشیاں بانٹتی تھی۔ یہی وہ سب باتیں ہیں جو ایک ماں کو نہ صرف ایک اچھی ماں بناتی ہیں بلکہ ایک ذہین، باشعور اور مضبوط ماں بھی بناتی ہیں، جو اپنی اولاد کے لیے نا ایک مثالی شخصیت بن جاتی ہے۔ اور اس کے بعد جب بھی ہمیں کسی مسئلے کا حل نہیں مل رہا ہوتا نا تو ہم بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، اس لیے ہمیں یہ عادت تھوڑی کم کرنی چاہیے۔ اگر ہم اس ہر بات کی مسلسل فکر ہی کرتے رہیں گے نا تو نہ صرف ہم اپنی زندگی کے پریزنٹ مومنٹ کو انجوائے کر پائیں گے بلکہ جس درست حل تک ہمیں پہنچنا ہے نا، جو ہمیں سلوشن چاہیے اس پرابلم کا، وہاں تک ہم پہنچ ہی نہیں پائیں گے۔ اور اسی لیے ہمیں اپنی زندگی میں نا تھوڑا وقفہ لینا چاہیے اور روزمرہ کی بنیاد پر کچھ ریلیکس کرنے والی عادتیں ضرور اڈاپٹ کرنی چاہیے، کیونکہ ہماری زندگی میں نا اتنی ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں نا کہ اگر ہم ہر وقت ذہن پر اتنا دباؤ رکھیں گے نا، کبھی کسی بات کی ٹینشن، کبھی کسی اور بات کی فکر، تو ایک مسلسل بے چینی ہمارے دماغ میں چلتی رہتی ہے، اور یہی چیز نا آہستہ آہستہ ہماری ذہنی صحت کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اور پھر ہوتا کیا ہے کہ ہمارا مزاج بھی ہمیشہ چڑچڑا، پریشان اور غصے والا بن جاتا ہے، اور پھر ہم ہمیشہ ایک ایسی ماں بن جاتے ہیں جو ہر وقت فکر مندی رہتی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہر روز کوئی نہ کوئی ایسی عادت اپنائیں جو ہمارے ذہن کو سکون دے۔ ہم میڈیٹیشن کر سکتے ہیں جس سے ہمارے دماغ کا شور بالکل خاموش ہو جاتا ہے۔ ہم جرنلنگ کر سکتے ہیں، یعنی دن بھر کے خیالات اور احساسات کو لکھ لینا، جس سے ذہن میں نا وضاحت آتی ہے۔ ہمیں ورک آؤٹ یا جسمانی مشق کو اپنی زندگی کا حصہ نا ضرور بنانا چاہیے تاکہ ہم جسمانی طور پر بھی طاقتور بنیں، کیونکہ اگر ہم جسمانی طور پر مضبوط ہوں گے نا تو ہم ذہنی اور جذباتی طور پر بھی مضبوط ہوں گے۔ اور اس کے بعد ہمیں یہ بھی کوشش کرنی ہے کہ دن بھر میں جتنا ہو سکے مسکراتے رہیں۔ اگر ہم اپنے بچوں سے مسکرا کر ملیں گے نا، ان کی باتیں توجہ سے سنیں گے، خوش مزاجی سے ان سے بات کریں گے، تو بچوں کو یہ محسوس ہوگا کہ ہماری ممی نا خوش رہتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ ہماری وجہ سے ہمیشہ پریشان ہی رہتی ہے۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم خود بھی اس دنیا میں ایک وجود رکھتے ہیں۔ جب بچہ اپنی ماں کو دیکھے گا نا کہ وہ اپنی کیئر کر رہی ہے تو وہ یہ سیکھے گا کہ زندگی میں جب بے شمار ذمہ داریاں آئیں گی نا اس کی لائف میں، تب بھی خود کی دیکھ بھال کو وہ ترجیح دینا کتنا زیادہ ضروری ہے۔ تو یہ جو پیغام ہے نا، یہ جو میسیج ہے، آپ اپنے بچوں کو سب کانشیس لیول پر دے دیں گے، انہیں یہ طریقہ سکھا دیں گے کہ جب آپ خود اتنی ذمہ داریاں سنبھالتے ہوئے بھی اپنی کیئر کر رہی ہوں گی نا تو وہ بھی آگے جا کر یہی سیکھیں گے اور اپنی خوشی اور صحت کو نظر انداز نہیں کریں گے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں بتائی گئی باتیں
اچھی لگی ہیں، مفید لگی ہیں، اگر آپ نے کوئی ایک بات بھی اس میں سے سیکھی ہے نا، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں تاکہ اور مائیں بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خوش رہیں، مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ۔